पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत में एक कोलिशन गवर्नमेंट अब नविश्ता दीवार है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस कोलिशन इत्तेहादी हुकूमत को लीड कर रही होगी और बहुत सारी कयास आ रही हैं, बहुत सारी अफवाहें, बहुत सारी रूमर्स, चहमगोइयां दम तोड़ गई हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पूरी कैंपेन नवाज शरीफ का चेहरा और मुल्क को नवाज दो का बयानिया बनाकर बनाई। ये घड़ी गई कैंपेन के बाद जब मैंडेट मिला तो पता चला कि स्प्लिट मैंडेट है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर अवाम ने पूरी तौर पर इत्मीनान का इजहार नहीं किया, तो उसमें नून लीग के पास अवेलेबल ऑप्शंस यही थी, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ऑलरेडी ये प्रिंसिपल पोजीशन लिए हुए थे कि अगर मखलूत हुकूमत होगी तो वो वजीर आजम की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे, और शायद वो अपनी इस प्रिंसिपल पोजीशन को लेते हुए अब ये ऐलान कर रहे हैं, क्योंकि मरियम औरंगजेब साहिबा ने बता दिया कि नवाज शरीफ ने वजारत उज़्मा के लिए शहबाज शरीफ को नामजद कर दिया है, जबकि वजारत आला की कैंडिडेट मरियम नवाज साहिबा होंगी। इस स्टेटमेंट के बाद ऐसा तासुर मिला कि शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने अपनी पॉलिटिकल इनिंग्स का खात्मा कर लिया है, वो सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर चुके हैं। लेकिन आज मरियम नवाज शरीफ ने ट्वीट के जरिए पैगाम दिया कि नवाज शरीफ की सियासत से किनारा कश होने की बात में कोई हकीकत नहीं है। अगले 5 साल नवाज शरीफ ना सिर्फ भरपूर सियासत करेंगे बल्कि वफाक और पंजाब में अपनी हुकूमतों की सरपरस्ती भी करेंगे, और हम नवाज शरीफ की सरबराही और निगरानी में काम करेंगे। इसी तरह ये तमाम तर सूरत हाल अपनी जगह पर है। पीपल्स पार्टी का जो रवैया है, जो कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी बहुत ज़्यादा शेयर ले रही है, उस पर नून लीग के कुछ लोगों को खटका भी लगा हुआ है, और नवाज शरीफ के अलहदा से बैठ जाने के ऊपर वो गमज़दा भी हैं। पीपल्स पार्टी की 5 उंगलियां घी में सर कढ़ाई में है, नून लीग के ऊपर बर्डन है, और ये बर्डन शेयर करने के लिए पीपल्स पार्टी तैयार नहीं है। नून लीग को क्या क्या चैलेंजेस होंगे, सबसे पहले बात करेंगे। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार रिजवान रज़ी साहब ने भी ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम रिजवान रज़ी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो बड़ा सादा सा सवाल है, आज मौलाना ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है, एहतजाजी तहरीक चलाने का कह दिया है, ऑपोजिशन बेंचेस पर बैठने जा रहे हैं, हुकूमत अभी बनी नहीं है, चैलेंजेस हैं कि पहाड़ जैसे पहले ही आकर खड़े हो गए। ये बिल्कुल जो हुकूमत के लिए ना सिर्फ कि ये एहतजाज जो है, मेरी इतला के मुताबिक इस वक्त शहबाज शरीफ जो है वो मौलाना को मनाने की जो है वो मुहिम पे हैं, और मौलाना की तरफ से ये भी शिकायत की गई है कि बलूचिस्तान में उनके अरकान को पीपल्स पार्टी अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रही है, तो फौरी तौर पे इस कोशिश को तो रोका जाए ताकि हमारे अरकान हमारे साथ रहें। तो ये एक दूसरी बात है जो नजर आई है। ये भी मसाइल होंगे और भी बहुत सारे मसाइल होंगे वफाक के अंदर हुकूमत को, इसीलिए PMLN के अंदर एक बहुत बड़े तबके का ये ख्याल था कि हमें वफाक में हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि मसाइल बहुत बड़े होंगे, और इसकी दावत देनी चाहिए PTI को कि वो अपने आज़ाद अरकान के साथ हुकूमत बना सकें। लेकिन ज़ाहिर है कि वो भी नहीं बना सकते, तो फिर एक बहरान था जो आगे बढ़ना था। तो इसलिए जो है वो अब ये वो बातें हैं जिनको फेस करना पड़ेगा PMLN लेड गवर्नमेंट जो होगी, बल्कि PMLN की ही गवर्नमेंट होगी। बाकी तो जो 2 बड़ी पार्टियां हैं, एक बड़ी पार्टी जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन्होंने कह दिया है कि वो वोट देंगे लेकिन हुकूमत के हिस्सेदार नहीं होंगे। तो देखें अब क्या होता है। ये भी बड़ी ट्रिकी बात है कि ये PMLN होगी या PMLS होगी, क्योंकि आज मौलाना ने भी नवाज शरीफ को कहा है कि आइए ऑपोजिशन बेंचेस पर बैठते हैं। बड़ा ट्रिकी है मामला, लेकिन सवाल सादा सा ये भी है, इस पर मैं आता हूं। लेकिन ये जो मौलाना की नाराजगी है, ये आपको जुज़ वक्ती लग रही है या कुल वक्ती है? देखिए, मौलाना सियासतदान है, और सियासतदान जो है वो राहें निकालता है। ये जो नताइज आ चुके हैं ये अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं। अगर अदालती या कानूनी तरीके से इनको तब्दील करने की तरफ वो चलेंगे, तो आपको पता है हमारा जो निज़ाम है, जिस तरह वो ऑपरेट करता है, उसमें उनको इतना अरसा लग जाएगा कि आइंदा इलेक्शन आ जाएंगे। तो इसलिए मौलाना इसमें से कोई रास्ता निकालेंगे, और उन्होंने रास्ता निकालना है। अच्छा, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। माजी करीब में मौलाना फजलुर रहमान साहब की नाराज़ी हुई थी उस वक्त PDM इत्तेहाद से, और फिर हमने देखा कि वो मान गए जब उनकी जमात को गवर्नरशिप मिल गई थी, आपको याद होगा। अभी मौलाना फजलुर रहमान को अगर को मनाने की कोशिश कर रहा है, तो किस शर्त पर मौलाना मान सकते हैं आपकी दानिश में? देखिए, एक तो बलूचिस्तान और KP के गवर्नर भी हो सकते हैं। बलूचिस्तान के गवर्नर का तो पहले ही था कि वो मौलाना ने उसके ऊपर हाथ रखा हुआ है, और जिस तरह मौलाना जो हैं वो CPEC के लिए कोऑर्डिनेट करते रहे हैं, और चाइना के उनके बहुत सारे विजिट्स हैं, और फ्यूचर की डेवलपमेंट जो है वो कि CPEC के रिलेटेड वो बलूचिस्तान में बहुत ज्यादा होनी है। तो वहां पे उनका अगर गवर्नर होगा
تو ان کا یہ خیال ہے کہ اس ناطے بھی یہ گورنرشپ ان کو عنایت فرما دی جائے، تو ان دونوں کے اوپر تو ان کی پہلی نظر ہوگی. پھر کوئی ڈپٹی چیئرمین سینٹ وینٹ پہ بھی وہ نظر رکھ کے بیٹھے ہوں گے. تو اس طرح کی اب سیاست ہے نا، اس کے اندر مذاکرات بھی ہوں گے، اور مذاکرات کے اندر جو ہے وہ لے اور دے بھی ہوگا. تو دیکھیں مولانا کس پہ مانتے ہیں. رضوان رضوی صاحب، یہ جو نواز شریف صاحب کو اپوزیشن بینچز پر آ کے مطلب پی ایم ایل این کو، پاکستان مسلم لیگ نواز کو یہ کہا ہے کہ آپ آئیے اور اپوزیشن بینچز پر بیٹھیے، اور آج میں دیکھ رہا تھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون حامی جو کیمپ ہے وہ دھاڑے مار مار کر رو بھی رہا ہے. تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک طرف تو آپ مرکز میں حکومت لینے جا رہے ہیں، پنجاب میں وزارت اعلیٰ کا ہما آپ کے سر سجنے جا رہا ہے، اور نون لیگی کیمپ دھاڑے مار مار کر رو رہا ہے، اور پھر مولانا بھی دعوت ان کو دے رہے ہیں یہ اپوزیشن بینچز پر بیٹھیے. تو یہ کیا ہے؟ پہلے تو ہم مولانا کی بات کر لینا. دیکھیے، اگر ایک ہیوی ویٹ، پولیٹیکلی ہیوی ویٹ کی بات کر رہا ہوں، اگر ایک ہیوی ویٹ اور ایک آپ جیسا منحنی شخص جو ہے وہ ایک دوسرے کو اپنی طرف کھینچیں گے تو ڈیفینیٹلی ریحان کو میں اپنی طرف کھینچ لوں گا نا. اسی طرح اگر دیکھا جائے تو وہ نواز شریف کو اپوزیشن بینچ کی طرف کھینچ رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف مل کے ان کو حکومت کی طرف کھینچ لیں. یہ بھی ایک ہو سکتا ہے. جہاں تک بات ہے پی ایم ایل این کے حامی کیمپ کی طرف سے سوشل میڈیا کے اوپر دھاڑے مار مار کے رونے کی، انہوں نے ووٹ دیا ہے نواز شریف صاحب کے لیے کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. موجودہ جو صورتحال ہے اس میں تو نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں بننے جا رہے، اور انہوں نے نہ بننے کا فیصلہ کیا ہے اور اپنے بھائی کو آگے کر دیا ہے. لیکن اس کیمپ کے لیے یہ بھی بات تو نہیں نظر انداز کی جا سکتی نا کہ اس وقت اگر دو صوبوں کی حکومتیں اور وفاق کی حکومت جو ہے، بلوچستان، پنجاب اور وفاق کے اندر جو بھی حکومت بنے گی، وہ حکومت سازی کے اندر نواز شریف صاحب کا کلیدی کردار ہوگا. دیکھیں، باوجود اس کے یہ تاثر درست ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی سیاست کا دی اینڈ ہو گیا، کیونکہ پارلیمان میں تو وہ پہنچے ہیں اور ابھی تک تو انہوں نے اپنی نشست دستبرداری کا اعلان بھی نہیں کیا. تو کیا کہنا یہ درست ہوگا یا جائز ہوگا کہ میاں نواز شریف صاحب کی سیاست کا چیپٹر کلوز ہو گیا؟ جی، یہ بالکل بھی درست نہیں ہے. یہ ان کے مخالفین اور ناقدین کی طرف سے پھیلایا گیا پروپیگنڈا ہے. مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی جیل میں پہنچ گئے ہیں، ان کی پالیٹکس کا اختتام ہو گیا. میرا مطلب ہے، اور ان کے پاس ایک صوبہ آیا ہے اور اس صوبے کا چیف منسٹر بھی انہوں نے ایسے بندے کو نامزد کیا ہے جو حلف اٹھاتے ہوئے جاتے بھی پولیس اس کو گرفتار کر سکتی ہے. ان کے خلاف جتنے کو مقدمات ہیں، تو بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں. یہ سوشل میڈیا ہی نریٹو ہے اور اس کو ان کی پارٹی کو کاؤنٹر کرنا چاہیے. نواز شریف صاحب اس وقت اگر دیکھا جائے تو وہ قائد کے لیول پہ ہے، کنگ میکر ہے. تو اس لیے یہ کوئی ایسا کوئی لوز والی بات بھی نہیں ہے. اگر آپ کہیں کہ سیاست کا دی اینڈ ہو گیا ہے، سیاستدان کبھی ریٹائر نہیں ہوتا. ہمارے ہاں تو ذوالفقار علی بھٹو آج تک سیاست سے ریٹائر نہیں ہوئے. وہ سیاست کرنے ہر الیکشن کے اندر آ جاتے ہیں.